औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें और बेल आइकन को लाज़मन प्रेस कर दें ताकि जो भी आने वाली नई इस्लामिक वीडियोस हो, अहादीस हो, इंफॉर्मेशन हो, वो आप तक लाजमी पहुंच जाए। ठीक है, आज का हमारा बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है लैलतुल क़द्र और रमज़ान मुबारक के आने वाले रोज़ों में और ताक रातों में ये एक रात होगी लैलतुल क़द्र। और आज हम लैलतुल क़द्र की तफसील देखेंगे और लैलतुल क़द्र की क्या फजीलत है, ये है क्या, इसकी ख़ास बात क्या है, इसमें फ़रिश्ते नाजिल होते हैं और किस तादाद में नाजिल होते हैं, किस मकसद के लिए नाजिल होते हैं। हमें लैलतुल क़द्र की जो मुकर्रर दिन है वो हमें क्यों नहीं पता, क्यों मालूम नहीं कि किस दिन लैलतुल क़द्र होगी, इसे हम तलाश क्यों करते हैं, हमें क्यों करना पड़ता है, दुआ क्या है, क्या उनकी फजीलत क्या है, हम सब देखेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले अब हम देखते हैं कि लैलतुल क़द्र क्या है। एक रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है, जिसमें फ़रिश्ते अपने रब के हुक्म से उतरते हैं। वो रात है जिसमें रूहुल अमीन हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उतरते हैं। ये रात बहुत बरकतों वाली है, ये रात सरासर सलामती है, सरासर सलामती है। रमज़ान मुबारक में वैसे ही हर चीज़ का जो अजर है वो बढ़ा दिया जाता है। रमज़ान मुबारक में ये एक ऐसी रात है कि अगर हम दिल लगा कर इबादत कर लें तो हो सकता है, मुमकिन है हमारे अल्लाह ताला अपनी रहमत से तमाम गुनाह हमारे माफ़ फरमा दे, हमारे तमाम गुनाह माफ़ फरमा दे, हमारी बख्शिश फरमा दे इंशाअल्लाह आमीन। अल्लाह ताला हमें लैलतुल क़द्र की अंदर क़याम करने की तौफ़ीक दे, अल्लाह ताला हमें इसकी इबादत करने की तौफ़ीक दे और खूब दुआएं करें इंशाअल्लाह। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दे और मुझे भी दुआ में याद रखें इंशाअल्लाह। लैलतुल क़द्र की ख़ास बात क्या है? लैलतुल क़द्र में कुरान हकीम नाजिल हुआ है जो इंसानी ज़िंदगी के लिए सरासर रहनुमाई है। ये रात रमज़ान मुबारक की है। रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआन। रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, यकीनन हमने इस कुरान को लैलतुल क़द्र में नाजिल किया। लैलतुल क़द्र में फ़रिश्ते क्यों नाजिल होते हैं? लैलतुल क़द्र की बरकत की वजह से फ़रिश्ते नाजिल होते हैं। लैलतुल क़द्र में फ़रिश्तों का नुज़ूल होता है जो ये ज़ाहिर करता है कि अल्लाह ताला की हम पर रहमत है और बरकतें हैं। लैलतुल क़द्र बरकतों वाली रात है, रहमतों वाली रात है। लैलतुल क़द्र हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा कोई शक नहीं, इस रात में फ़रिश्तों की तादाद कंकरियों की तादाद से ज़्यादा हो जाती है। और इस रात फ़रिश्तों का नज़ूल होता है और इसका मकसद और ये क्यों नज़ूल होता है क्योंकि इसमें इस रात में बहुत ज़्यादा बरकत है। फ़रिश्ते किस मकसद के लिए उतरते हैं? फ़रिश्ते बरकत और रहमत के नज़ूल के साथ उतरते हैं। हाफ़िज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह कहते हैं, इस रात की बहुत ज़्यादा बरकत की वजह से इसमें कसरत से फ़रिश्ते नाजिल होते हैं। फ़रिश्ते बरकतों रहमतों के नज़ूल के साथ उतरते हैं, जैसा कि तिलावत कुरान करीम के वक़्त उतरते हैं, मजलिस ज़िक्र को घेर लेते हैं और जो सच्चे दिल से इबादत करे उस पर अपने पर बिछा देते हैं। लैलतुल क़द्र कौन सी रात है? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शब क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरा की ताक रातों में ढूंढो। लैलतुल क़द्र के मालूम ना होने की वजह। लैलतुल क़द्र के मालूम ना होने की वजह हज़रत अबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें शब क़द्र की खबर देने के लिए तशरीफ़ ला रहे थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों की तरफ जा रहे थे कि मैं लैलतुल क़द्र की खबर दूँ, इस रात की फजीलत, रहमतें और बरकतें कितनी हैं मैं सबको बताऊँ। दो मुसलमान आपस में झगड़ने लग गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमानों को कि मैं आया था कि तुम्हें शब क़द्र बता दूँ, लेकिन फ़लाँ और फ़लाँ ने आपस में झगड़ा कर लिया। बस फिर इस बात का इल्म उठा लिया गया कि किस रात को लैलतुल क़द्र होती है
اور امید یہی ہے کہ تمہارے حق میں یہی بہتر ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو فرمایا، اب تم اس کی تلاش آخری عشرے کی راتوں میں کیا کرو گے۔ لیلۃ القدر کے مخفی رہنے کی حکمت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مومن اس کی فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے 5 راتوں میں خوب محنت کرے۔ لیلۃ القدر کی علامات کیا ہیں؟ لیلۃ القدر وہ رات ہے جس میں چاند تشت کے ایک ٹکڑے کی طرح طلوع ہوتا ہے۔ دوسری بات کہ لیلۃ القدر آسان اور معتدل رات ہوتی ہے جس میں نہ گرمی ہوتی ہے اور نہ سردی ہوتی ہے۔ اس صبح کا سورج ایسے طلوع ہوتا ہے کہ اس کی سرخی مدھم ہوتی ہے۔ اب تلاش کیا لیلۃ القدر کو ہمیں تلاش کرنا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شب قدر کو رمضان کے آخری عشرہ کی تاک راتوں میں تلاش کرو۔ اب جو تاک راتیں ہیں ان میں تلاش کرنے سے مقصد یہی ہے کہ ہم خوب سے خوب ہر رات میں عبادت کریں اور یہی سمجھ کر کریں کہ آج ہی لیلۃ القدر ہے۔ اتنی عبادت کریں اور اتنی ذوق شوق سے کریں، دعائیں کثرت سے مانگیں، ذکر اللہ کا کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر جو رحمتیں ہیں، برکتیں ہیں نازل ہو۔ اللہ تعالیٰ اس کے وسیلے سے ہمارے سارے گناہ معاف فرما دیں، ہماری بخشش فرما دیں انشاءاللہ آمین۔ لیلۃ القدر کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہدایات بھی دی ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کا مہینہ شروع ہوا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا، تمہارے پاس یہ مہینہ آ گیا، اس میں ایک رات ہے جو 1000 مہینے سے افضل ہے۔ جو اس رات کا ثواب حاصل کرنے سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا۔ اب اس رات کے فضیلت سے ہم یہ کا اندازہ یہاں سے لگا سکتے ہیں کہ جس نے اس رات میں خوب عبادت کر لی، اس کا فائدہ اٹھا لیا، اس نے سارے فائدے اٹھا لیے، اور جو اس چیز سے محروم رہا وہ ہر چیز سے محروم رہ گیا، ہر بھلائی سے محروم رہ گیا۔ اس کے خیر سے وہی محروم رہتا ہے جو واقعی محروم ہوتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ لیلۃ القدر کے قیام کی کیا فضیلت ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لیلۃ القدر میں ایمان و احتساب کے ساتھ نماز میں کھڑا رہے اس کے اگلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ایمان و احتساب مطلب کہ ایمان دل کو صاف رکھ کے پوری اور سچی نیت کے ساتھ قیام کرنا، اور اس نیت سے کرنا کہ ہمیں اس کا ثواب ملے گا، اجر و ثواب کی نیت سے قیام کرنا، یہ ہمارے تمام گناہ معاف کروا سکتا ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ بے شک بہت غفور الرحیم ہے۔ تو لیلۃ القدر کی دعا بھی ہم دیکھتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، آپ کا کیا خیال ہے؟ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ شب قدر کون سی ہے تو میں اس میں کیا کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم یوں کہو عائشہ، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف فرما دے۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت فرمائے۔ تاک راتوں میں یہ دعا پڑھی جاتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعا سکھائی، کیونکہ یہ رمضان کا مہینہ مغفرت کا بھی مہینہ ہے، بخشش کا بھی مہینہ ہے، رحمتوں کا بھی مہینہ ہے۔ اگر ہم اس مہینے میں اپنی مغفرت کروا لیں گے، بخشش کروا لیں گے اور اپنے گناہ معاف کروا لیں گے تو سمجھے کہ ہم نے رمضان میں سب کچھ پا لیا، اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیا۔ میری طرف سے سب کو رمضان المبارک۔ آپ سے ریکویسٹ ہے جس نے سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیں، لائک بھی ضرور کریں، شیئر کریں، اور اس کو اچھی نیت سے آپ لوگ شیئر کریں تاکہ آپ کو اس کا ثواب، اجر و ثواب بھی ملے، اور اس پر عمل کریں۔ لیلۃ القدر کی رات کو خصوصاً عبادت کریں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ۔